अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मेरा नाम है तुफ़ैल हुसैन नकवी और मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल साइंटिफिक पाकिस्तान में। ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि कुछ साइंटिफिक हैपनिंग्स और कुछ साइंटिफिक अचीवमेंट आप लोगों से शेयर करना इंतहाई ज़रूरी है, और कुछ आपके लिए कुछ गुड न्यूज़ भी हैं और कुछ बैड न्यूज़ भी हैं जो कि आप तक पहुँचाना इंतहाई ज़रूरी है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और इस वीडियो को देखने के बाद लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो विदाउट फर्दर अडू लेट्स गेट इनटू इट। अगर बात की जाए साइंस फिक्शन मूवीज़ की, तो उनमें इंटरप्लैनेटरी ट्रैवल या फिर इंटरस्टेलर ट्रैवल जो है वो कोई इतनी मुश्किल बात नहीं दिखाई जाती। जैसे कि अगर आप मिसाल लें 2014 की इंटरस्टेलर मूवी की, तो उसमें आप ये चीज़ देख सकते हैं कि एक स्टार से दूसरे स्टार के बीच में जो ट्रैवल है वो इंतहाई उसके अंदर आसान दिखाया गया है। और ना सिर्फ ये बल्कि ब्लैक होल के अंदर भी वो लोग जिस तरह से इंटर हो रहे हैं वो सारे प्रोसेस को जो है इतना सिंपल दिखाया गया है। तो ये तो एक्चुअली बात होगी साइंस फिक्शन मूवी। लेकिन अगर बात रियलिटी की जाए तो ये देखना ये है कि रियलिटी में हमने अब तक साइंस के हवाले से क्या कुछ अचीव किया है। तो इस वक्त की अगर बात की जाए, जो हमारी पूरी गैलेक्सी है उसमें बिलियंस ऑफ स्टार्स हैं और सूरज उनमें से सिर्फ एक सितारा है। और सूरज के इर्द गिर्द जो है वो पूरा सोलर सिस्टम का एक निज़ाम है, और जो है वो उसके इर्द गिर्द जो प्लैनेट्स हैं वो रिवॉल्व कर रहे हैं बिकॉज ऑफ ग्रेविटी ऑफ सन। ओके, तो अब यहाँ पर ये चीज़ कंफर्म होगी। अब जो हमारा सूरज है, ऐसे बेशुमार बिलियंस ऑफ जो सूरज हैं दूसरे, वो हमारी गैलेक्सी का हिस्सा हैं। अब तक हमारी जो अचीवमेंट है वो ये है कि हमने चाँद तक रसाई हासिल की है। हमने जो अपने रोवर्स हैं वो हमने जो है वो मार्स पर अभी तक भेज चुके हैं हम लोग, और उसके साथ साथ जो सैटर्न का एक मून है उसके ऊपर भी हमने जो है उस तक रसाई हासिल की है। लेकिन ये बात तो सारी जो है वो हमारे सोलर सिस्टम के अंदर की आ गई है। तो क्या हमने अपने सोलर सिस्टम से बाहर, यानी कि हमने अपने स्टार के अलावा जो करीब के जो स्टार्स हैं, क्या उन तक भी हम लोग कभी पहुँच पाएंगे या नहीं? तो उस चीज़ के लिए सबसे पहले हमें अपनी जो यूनिवर्स है उसको थोड़ा सा ऑब्जर्व करना होगा। अगर बात की जाए इंटरस्टेलर ट्रैवल की, तो हमारी जो स्टार है उसके साथ उसका जो सबसे करीबी स्टार है दूसरा, उसका नाम है प्रॉक्सिमा। और उस स्टार से और हमारे स्टार के बीच में जो फासला है वो एक्चुअली 4.3 ईयर्स है। आई एम सॉरी, 4.3 लाइट ईयर्स। एक लाइट ईयर इतना फासला है जो कि रोशनी तय करती है एक साल के अरसे में। तो आप यहाँ पर सोच सकते हैं कि जो लाइट है उसकी स्पीड क्या होती है। अगर बात ज़मीन की जाए तो एक सेकंड में जो लाइट है वो ज़मीन के 7 से 8 चक्कर जो है वो इजीली पूरे कर सकती है। तो ये स्पीड है, स्पीड ऑफ लाइट की। तो अब जो है जो स्पीड ऑफ लाइट से अगर सफ़र किया जाए हमारे जो स्टार से दूसरे स्टार तक, तो ये जो फासला है ये तकरीबन 4.3 ईयर में कंप्लीट होगा। अब हम बात करते हैं जो हमारी अब तक की टेक्नोलॉजी है उसकी, कि हमने उसमें क्या कुछ अचीव किया है। अब तक अगर बात की जाए सबसे तेज़ बुलेट की, तो उसकी एक एवरेज जो स्पीड होती है वो होती है 1500 मीटर पर सेकंड, यानी कि 1.5 किलोमीटर पर सेकंड। वॉयेजर 1, जिसे हमने 1977 में जो है वो स्पेस मिशन पर भेजा था, जिसका मिशन ये था कि उसने सोलर सिस्टम से बाहर निकल के जो स्पेस है उसे ऑब्जर्व करना था, उसकी जो स्पीड थी उस वक्त ज़माने में वो थी 17,000 मीटर पर सेकंड, यानी कि 17 किलोमीटर पर सेकंड। अब जो हमारी अर्थ है, जैसे कि ये सूरज के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रही है, तो इसकी जो स्पीड है वो तकरीबन 29,800 मीटर पर सेकंड, या फिर अगर इसको राउंड ऑफ किया जाए तो आपके पास ये 30 किलोमीटर पर सेकंड है। और अब मैं आपको वो बात बताने जा रहा हूँ कि अब तक की जो सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी, अब तक की सबसे फास्ट मैन मेड जो ऑब्जेक्ट है, अगर उसकी बात की जाए उसमें है आपके पास नासा सोलर प्रोब। इसकी जो स्पीड है वो आपके पास 109,178 मीटर पर सेकंड, या इसको अगर राउंड ऑफ किया जाए तो आपके पास ये 109 किलोमीटर पर सेकंड की ये आपके पास जो है इस स्पीड पर मूव कर सकता है। ये अब तक की सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी है कि इतनी हाई स्पीड जो है अभी तक हमने अचीव की है। लेकिन अगर जो ये सबसे फास्ट हमारे पास जो ऑब्जेक्ट है, यानी कि नासा सोलर प्रोब, अगर इसकी स्पीड से, अगर इसे आज अपने इस स्टार से दूसरे स्टार, अपने करीब के स्टार यानी कि प्रॉक्सिमा तक के, अगर उस टारगेट को अचीव करने के लिए अगर आज यहाँ से रवाना किया जाए, तो ये तकरीबन जब तक वहाँ पर पहुँचेगा तो 17,000 ईयर्स गुजर चुके होंगे। जी हाँ दोस्तों, 17,000 साल का जो है वक्त इसे रिक्वायर्ड होगा इस स्टार से इस इंटरस्टेलर इस फासले को कंप्लीट करने में। तो ये इस हद तक जो है वो हमसे
دور یہ چیز واقع ہے. تو آپ یہاں سے سوچ سکتے ہیں کہ جو ہماری کائنات ہے وہ کتنی زیادہ ویسٹ ہے. ابھی یہ ہم نے صرف بات کی کہ اس سٹار کی جو ہمارے سٹار یعنی کہ ہمارے سورج سے سب سے زیادہ قریب ہے. ایسے بلینز آف سٹار ہماری گلیکسی میں ہیں اور ایسی بلینز آف گلیکسی جو ہیں وہ ہماری یونیورس کا حصہ ہیں. تو اب یہاں پر اگر ہم لوگ ویٹ کیلکولیشن اگر اس کی چیز کی جائے, یعنی کہ اب تک کی جو ہم نے پروگرس کی ہے, اب تک کی جو ہماری ریسرچ ہے, اگر اس ریسرچ کو امپروو کیا جائے ود دا پیسج آف ٹائم, اگر اس کو کیلکولیٹ کیا جائے, تو ہم آج سے تقریباً کوئی 5 کروڑ سال کے بعد ہم لوگ شاید اس لائق ہو جائیں کہ جو ہے ہم اپنی جو گلیکسی کے جتنے بھی سٹارز ہیں ان تک ہم لوگ رسائی حاصل کر سکیں. اب جو میں نے آپ کو پہلے بات بتائی تھی ناسا سولر پروب کی, اگر اسے آج کی ڈیٹ میں اگر اسے یہاں سے روانہ کیا جائے اپنے جو قریب پہ جو سٹار ہے اس تک پہنچنے کے لیے, تو اس کو تقریباً 17,000 جو ہیں وہ سالوں کا وقت لگے گا. اب اس میں آپ کچھ باتوں کو ہٹا دیں, اس نے جو فاصلہ طے کرنا ہے اس کے بیچ میں جو اسے ایسٹرائڈ وغیرہ کا سامنا کرنا ہے, ان سے خود کو بچانا ہے, اس چیز کو آپ ہٹا دیں. اس میں جو بلو شفٹ والا افیکٹ ہے اس کو آپ نکال دیں, اس کے فیول والا جو ہے پروسیس اسے آپ نکال دیں, ان سارے مسئلے مسائل کو نکال دیں, اور پھر اس کو تقریباً 17,000 ایئر تک رکے بغیر سفر کرنا ہے, اور پھر جا کر جو ہے وہ اس جو ہمارا جو قریب والا سٹار ہے وہاں تک اس نے پہنچنا ہے. اب جو میں نے آپ کو پہلے ویٹ کیلکولیشن بتائی, اس کے حساب سے اپنی گلیکسی, پوری یونیورس کی بات نہیں کر رہے, اپنی گلیکسی کو سمجھنے کے لیے جو ہے ہمیں تقریباً 5 کروڑ سال اگر اس رفتار سے اگر ہم لوگ اس کے اوپر کام کرتے رہیں تو ہمیں جو ہے وہ ریکوائرڈ ہوگا. لیکن کچھ مسئلے یہاں پر وہ یہ کہ یہ ایک جو آبزرویشن ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ آج سے تقریباً 5 لاکھ سالوں میں ایک ایسا ایونٹ ہو سکتا ہے کہ جو کہ ڈائناسور کے ساتھ ہوا تھا, یعنی کہ ایک میٹروائڈ جو ہے وہ زمین کو ہٹ کر سکتا ہے اور اس کا جو سائز ہے وہ 1 کلومیٹر تک جو ہوگا وہ ویسٹ ہوگا. تو اگر ایسا ہوتا ہے تو ہیومن ریس کے لیے یہ انتہائی خطرناک ہے, کیونکہ ایسی چیز جو ہے وہ ڈائناسور کے زمانے میں بھی ہوئی تھی اور آج ان کی جو ہے وہ خلقت ہی ختم ہو چکی ہے. تو اگر ایسا کچھ انسان کے ساتھ ہوتا ہے تو اس کی جو اسپیشی ہے, جو اس کی ریس ہے, اس کے لیے یہ انتہائی خطرناک ہے. لیکن اگر ہمیں اپنی ریس کو بچانا ہے, اگر ہمیں ہیومن اسپیشی کو بچانا ہے, تو ہمیں جو ہے وہ انٹرسٹیلر ٹریول کی طرف جانا ہی ہوگا. اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. چلیں اب یہ جو میں نے آپ کو ٹریول بتایا, اب تک کی جو آپ کے پاس ٹیکنالوجی ہے اس میں تو یہ چیز ممکن ہی نہیں ہے. آج سے اگر بات کی جائے 7.5 بلین اگو ان فیوچر کی, تو میکسیمم چانس ہے کہ جو سورج ہے وہ انفلیٹ ہو کر ہماری ارتھ کو اپنے اندر ایبزارب کر لے گا, اور پھر کچھ سال کے بعد جو ہے وہ سورج جب اس کا فیول ختم ہو جائے گا تو وہ پھر بلیک ہول میں کنورٹ ہو جائے گا. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ زمین کے اوپر ہمیشہ کے لیے انسانی جو اسپیشی, اگر سائنٹیفکلی بات کی جائے, میں اس میں کسی ریلیجن کو انوالو نہیں کر رہا, میں آپ کو صرف سائنٹیفک گراؤنڈ کے اوپر جو ہے یہ ریئلٹی آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. تو اگر صرف اور صرف زمین کے اوپر بیٹھ کر ہی جو ہے ہیومن اسپیشی اگر ہم لوگ یہ سمجھیں وہ سکیور ہے ہمیشہ کے لیے, تو یہ بات جو ہے وہ کسی بھی حوالے سے مناسب یا کسی بھی حوالے سے کریکٹ نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ٹریول تو کرنا ہی کرنا ہوگا, ہمیں کسی دوسرے جو سٹار سسٹم ہے وہاں پر جانا ہی ہوگا, ہمیں زمین کی طرح کا کوئی دوسرا گھر اسپیس میں ہمیں تلاش کرنا ہی ہوگا. اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے. اب یہاں پر ہمارے پاس کچھ گڈ نیوز ہیں. اگر بات کی جائے تھیوریٹیکل فزکس کی, تو وہاں پر ایک کنسیپٹ ہے ورم ہولز کا. اب یہ جو ورم ہول ہیں یہ ہمارے اس قسم کے مسئلے کو کافی حد تک حل کر سکتے ہیں. سب سے پہلے ہمیں تھوڑا سمجھنا ہے کہ ورم ہول کیا ہے. اس کے اوپر ہماری انشاءاللہ ڈیٹیل ویڈیو آئے گی جہاں پر اس کے بیسک کنسیپٹ کو ہم آپ کے سامنے رکھیں گے, لیکن اس کا ایک اوور ویو ابھی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے جاننا جو ہے وہ کافی زیادہ ضروری ہے. ورم ہول کے کنسیپٹ کو سمجھنے کے لیے میں آپ کو یہاں پر ایک ایگزامپل دینا چاہوں گا. فار ایگزامپل آپ اس پیج کی ایگزامپل لیجئے گا, اس پوائنٹ سے فار ایگزامپل آپ کو اس سائڈ سے اس سائڈ تک آنا ہے, اور جب آپ اس سائڈ سے اس سائڈ تک آئیں گے تو آپ کو بیچ میں سے گزر کر جانا ہوگا. اس کا مطلب یہ کہ آپ کو جو ہے یہ فاصلہ جو ہے وہ طے کرنے میں ٹائم سپینڈ کرنا ہوگا. اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. لیکن اگر ایسا ہو کہ یہ 2 پوائنٹ ایک دوسرے کے قریب آ جائیں اس طرح سے, یہ دیکھیں, تو پھر اس پروسیس میں کیا ہوگا کہ آپ کے پاس جو فاصلہ ہے وہ کافی سکڑ جائے گا اور آپ ڈائریکٹلی اپنی ڈیسٹینیشن تک پہنچ سکتے ہیں. اور جو ورم ہول ہوتا ہے اس کا جو فنکشن ہے وہ یہ, اگر میں آپ کو اس کو تھوڑی سمپلیفائڈ لینگویج میں سمجھاؤں, تو وہ 2 پوائنٹس کو جہاں سے آپ جا رہے ہوتے ہیں اور جہاں تک آپ کو جانا ہوتا ہے, ان 2 پوائنٹس کو ایک دوسرے کے قریب لے آتا ہے, اور وہ آپ اپنا فاصلہ جو ہے وہ وداؤٹ اسپینڈنگ سو مچ ٹائم جو ہے آپ وہ فاصلہ طے کر سکتے ہیں. اس کی مثال آپ بالکل ویسے بھی لے سکتے ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ گھر سے نکلیں آفس کے لیے, اسکول کے لیے یا پھر یونیورسٹی کے لیے, تو جب تک آپ یونیورسٹی پہنچیں گے تو اس وقت تک یہ ہوگا کہ آپ کا کافی سارا جو ہے وہ ٹائم سپینڈ ہو چکا ہوگا. لیکن اگر ایسا ہو کہ
फिज़िकली हम आपकी यूनिवर्सिटी को, आपके घर को, इन 2 लोकेशन को एक दूसरे के साथ मिला दें, तो फिर जो आपका फुट स्टेप घर से बाहर होगा वो एक्चुअली आपके जो यूनिवर्सिटी में होगा और विद इन नो टाइम जो है आप अपनी यूनिवर्सिटी में पहुंच सकते हैं। तो सेम ये कंसेप्ट है वर्म होल का। लेकिन एक्चुअली अभी ये जो कंसेप्ट है इसको हमने प्रॉपर तौर पर उस तरह से ऑब्जर्व नहीं किया, इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा रिसर्च जारी है। एक काम आपके पास ये हो गया। एक चीज़ है आपके पास वार्प ड्राइव। अब ये जो वार्प ड्राइव वाला कंसेप्ट है ये भी थ्योरेटिकली वायबल है, ये भी थ्योरेटिकल फिजिक्स में ये एक पॉसिबिलिटी है। उसमें यह है कि स्पेस एंड टाइम को इस हिसाब से बेंड किया जाए ताकि स्पेस एंड टाइम के फैब्रिक को इस तरह से वार्प करते हुए जो है वो हम स्पीड ऑफ लाइट के रिलेटिव मूव कर सकें। तो वो कंसेप्ट भी हमारे पास है। लेकिन एक्चुअली मसला ये है कि ये दोनों कंसेप्ट हैं ये अभी सिर्फ थ्योरेटिकल बेसिस के ऊपर ही अवेलेबल हैं। अभी तक हमने ऐसी कोई टेक्नोलॉजी बनाई नहीं है, लेकिन इसके ऊपर बेइंतहा काम जारी है। जो रिसर्चर हैं वो हमेशा इस किस्म के मसले मसाइल से निकलने के लिए सोल्यूशन फाइंड आउट कर रहे हैं। तो जैसे ही कोई ब्रेक थ्रू होता है तो हम उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। तो आपसे एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्त अहबाब से शेयर कीजिएगा, और इस किस्म की दूसरी साइंटिफिक वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को यूट्यूब के ऊपर सब्सक्राइब कीजिएगा और फेसबुक पे हमारे पेज जो है साइंटिफिक पाकिस्तान, इसको फॉलो कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।